अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जवाद शमसी आपकी खिदमत में हाजिर। आज का दिन पाकिस्तान की तारीख का एक संगे मील साबित होगा इंशाअल्लाह। बड़े ही ज़बरदस्त तरीके से इलेक्शन हुए हैं और आज के दिन कहाँ कहाँ क्या क्या हुआ, किस तरह से पोलिंग हुई और लोगों का कितना जोशो खरोश था, सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल थी, इस पे मैं गुफ्तगू करूँगा। और मेरे साथ इन तमाम मौज़ूआत पे गुफ्तगू करने के लिए इस वक्त जानी मानी शख्सियत, सीनियर सियासतदान हैं, तज्ज़ियाकार हैं, अली अनवार साहब मौजूद हैं और मैं इनको खुश आमदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम अली अनवार साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। अली अनवार साहब, एक तो मैं वेलकम करता हूँ अपने शो में आपको। थैंक यू। दूसरा ये है कि सबसे अहम तरीन बात है कि आज आपने सारा दिन, मैं आपको देखता रहा हूँ, आपके साथ राब्ता भी रहा है, आप पोलिंग स्टेशंस पे सिक्योरिटी के मामला तो इधर उधर आना जाना, और सारा दिन मेरा ख्याल है कहीं आपने कोई ना सुस्ताए ना कोई आराम किया। जी जी। तो पाकिस्तान की जो इलेक्शन की जो सूरत हाल है इस वक्त ओवरऑल, लाहौर का तो आपने खैर खुद फिजिकली मुआयना किया, इस पे जरा थोड़ा सा मुझे बताइए कि आपके पास क्या खबरें हैं और क्या आप बताना चाहेंगे। जी शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। मैंने जी आज सारा दिन तकरीबन सुबह से लेके और शाम 5 बजे तक कोई 17 से 18 पोलिंग स्टेशन विजिट किए। ठीक है। और मुख्तलिफ हलकों के मैंने देखा कि सिक्योरिटी के इंतजामात बहुत ज़बरदस्त थे। पुलिस के दस्ते गश्त कर रहे थे, चाकू चौबंद थे, फौज, आर्मी, मुझे बहुत देखा कि आर्मी के दस्ते भी हर जगह पे नजर आए। बड़ा अच्छा रिस्पांस था उनका और कहीं भी अल्हम्दुलिल्लाह कहीं भी कुछ भी कोई बुरा वाकया नहीं पेश आया। बड़ी आराम से। अच्छा, ये बड़ी जबरदस्त बात है कि जिस तरह से कल का दिन गुजरा, जी जी, और हमने देखा कि हम फिक्रमंद थे, इस पे गुफ्तगू भी हो रही थी, मुख्तलिफ चैनल्स पे भी, मुख्तलिफ सिक्योरिटी इलेक्शन कमीशन का भी इस पे इजलास हुआ और कानून नाफिज करने वाले इदारे और सिक्योरिटी एजेंसीज के साथ भी उन्होंने एक प्लान किया। और आज क्या उसी के पेश खेमे में ये जो बंद रही मोबाइल सर्विस, उसके बारे में जरा बताइए। जी बिल्कुल, देखिए एक तो अल्हम्दुलिल्लाह कि आज कोई नाखुशगवार वाकया नहीं कहीं पेश आया। दूसरी बात ये कि मोबाइल बंद होने की वजूहात ये थी कि कल जो 3 धमाके हुए, वो एक ये जो हमारी आज पंजाब में, बल्कि मेरा ख्याल है पूरे पाकिस्तान में जो मोबाइल सर्विस बंद रही और ये हम मोबाइल नहीं सुन सके, वो सिक्योरिटी रीजंस की वजह से ही था। मेरा ख्याल है कि ये बहुत अच्छा कदम था, इसमें कोई ऐसी चीज नहीं थी कि कोई धांधली की वजह से बंद किए गए हों, ये सिक्योरिटी रीजंस की वजह से बंद किए गए थे और अब इंशाल्लाह थोड़ी देर में खुल भी जाएंगे यकीनन। जी। अच्छा, एक बड़ा अहम सवाल है, मैं जरूर वो आपसे, आप कॉलमिस्ट भी हैं ज़ाहिर है, और आपके कॉलम भी मैं पढ़ता रहता हूँ और शेयर भी हम करते हैं। मुझे जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब की शख्सियत, जिस तरह से उन्होंने जब उन्होंने चार्ज संभाला, उसके बाद जिस तरह से एक खास जमात ने एक एस्टेब्लिशमेंट के बारे में अपना एक रवैया अख्तियार किया, उन्होंने बड़े सब्र और तहम्मुल के साथ, यानी जैसे कोई अपने बच्चे जो बहक जाते हैं उनको अपनी रियासत की वफादारी की तरफ लाने में, मैं इलेक्शन की तरफ बाद में आता हूँ, एक उनका सैयद आसिम जनरल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का एक किरदार मुझे नजर आया, उसके बारे में जरा, क्योंकि मैंने एक आपका कॉलम पढ़ा था इस हवाले से, तो मैंने कहा आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए ये सवाल भी कर दूं। जी नहीं, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से इसको संभाला और जब से उन्होंने चार्ज संभाला एज ए आर्मी चीफ, उन्होंने बड़े ही तहम्मुल मजाजी का सबूत दिया और कई चीजें सख्त भी थी जो उन्होंने बड़े आराम से बर्दाश्त की। बहरहाल वो तो उनका बड़ापन है, मैं समझता हूँ, और उनको इस चीज पे मैं खराज तहसीन भी पेश करता हूँ कि उनका एटीट्यूड हमेशा बड़ा नरम और बड़ा अच्छा रहा और उन्होंने बड़ी शफकत फरमाई सारी जमातों के ऊपर। ये नहीं है कि किसी को खर्चा, ये उनके साथ उन्होंने हर एक को बिल्कुल पैरेलल लेके एक तरह का उन्होंने कंसिस्टेंसी रही उनके। बिल्कुल बिल्कुल, उन्होंने एक माहौल। अच्छा, एक अहम सवाल ये भी है कि आप सिक्योरिटी के हवाले से भी हम अभी आते हैं कि जिस तरह से अमन और अमान के साथ इलेक्शन जो है आज हुआ,
کئی لوگوں کی سوچ اور کئی لوگوں صحافیوں کے تجزیات دھرے کے دھرے رہ گئے کہ جو کہ کہتے تھے 8 فروری کو شاید الیکشن کروا نہیں پائیں گے، اور وہ بھی آج ہو گیا. اس پہ ذرا کیا جی الحمدللہ جی آج کا جو الیکشن تھا بڑا پرامن رہا. میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ میں نے کافی پولنگ سٹیشن وزٹ کیے، مجھے کہیں بھی سیکیورٹی لیپس نہیں نظر آیا. بڑی سکون سے تھا، بڑے لوگ آ رہے تھے، لوگوں کو تکلیفات بھی بالکل نہیں ہوئی. لوگ اپنی فیملیوں کے ساتھ گئے، میں اپنی فیملی کے ساتھ ووٹ ڈالنے گیا اور بڑے سکون کے ساتھ، اور بڑا انہوں نے پھر جو میں نے آپ کو بتایا کہ فوج کا رویہ بڑا مثبت تھا، بڑی وہ آرمی بھی اور پولیس بھی بڑی ہیلپ فل تھی. اسپیشلی آرمی والے تو مسکرا رہے تھے اور آپ کو راستہ بتا رہے تھے کہ جی ادھر کو جائیں، اور یہ سامنے پولنگ بوتھ پراپر گائیڈنس تھی. جی پراپر گائیڈنس تھی. اور سوری میں آپ کی قطع کلامی معاف. اور میں نے ایک چیز جو آج مجھے دیکھنے میں ملی اور جس پہ مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آج یوتھ کو میں نے دیکھا کہ انہوں نے گلپاشی کی فوج کے اوپر مختلف ڈی ایچ اے میں نے یہ دیکھا کہ فوج کی گاڑیوں پہ انہوں نے پھول پھینکے اور ان کو گلدستے پیش کیے، جو میرا خیال ہے کہ بہت اچھا خوشائند ہے. بالکل. اور پاک فوج زندہ باد کے نعرے بھی لگائے. تو میرا خیال ہے کہ یہ فوج نے ثبوت دیا ہے کہ انہوں نے اپنے رویے سے اور اپنی پیشنس سے کہ ہم لوگ نیوٹرل ہیں اور ہم کوئی پارٹی نہیں ہے، کوئی جماعت نہیں ہے، ہم پاکستان ہیں اور ہم پاکستانی ہیں اور ہم پاکستان کی بقا کے لیے ادھر کھڑے ہیں. اچھا ایک اور یہاں آپ نے جتنی گفتگو کی ہے، آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ جو فوج کا کام ہے، جو ہماری اسٹیبلشمنٹ کا کام ہے، انہوں نے بھرپور طریقے سے نبھایا. کس طرح کہ سرحدوں کی تو وہ حفاظت کرتے ہی ہیں، لیکن جس طرح سے معاشی طور پہ ہمارا جو بھٹا بیٹھا ہوا تھا، جس طرح سے اکنومیکلی ہم بہت پیچھے چلے گئے تھے، جس طرح بے روزگاری تھی، جس طرح مہنگائی ایک دم سے آ گئی، آئی ایم ایف نے شکنجے آپ کے اوپر گاڑ لیے، تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے ماحول اسٹیبلشمنٹ نے بنایا ہے محنت سے تگو دو کے ساتھ کہ جی یہاں الیکشن ہو جائے، پوری دنیا کو ایک پیغام گیا کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے اور پاکستان اپنی عوام کے لیے ویلفیئر کر رہا ہے اور آئین اور قانون کے اندر رہ کے یہ کام ہو رہا ہے. اس کے اوپر آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ جی بالکل. آپ یہ دیکھ لیں کہ ڈالر کو کنٹرول کرنے میں بہت اہم کردار ہے، اور جس طرح ڈالر آؤٹ آف کنٹرول ہو رہا تھا اس کو کنٹرول میں لے کر آنا، یہ بھی سیرا جو ہے وہ ہمارے پاک افواج کے سر جاتا ہے. اور اکانومی کو بہتر کرنا، اور اب الحمدللہ الیکشن کرا کے، اور صحیح جو بھی جیتے گا اس میں، چاہے پی ٹی آئی جیتے چاہے نون جیتے، اس کے ہاتھ میں حکومت دینا، یہ سارا عمل چل رہا ہے. اور انشاءاللہ یہ آپ دیکھیے گا کہ بڑے سکون کے ساتھ اور بڑی آرام کے ساتھ یہ انشاءاللہ کل پرسوں تک یہ عمل جو ہے وہ ہو جائے گا. اچھا نتائج دیکھیں نا جی، آپ نے ظاہر وزٹس کیے، لوگوں سے ملے بھی، وہاں پہ آپ کو نظر کیا آ رہا ہے کہ نتائج کس قسم کے آ رہے ہیں؟ کیا مخلوط قسم کی کوئی حکومت بنتی نظر آ رہی ہے، یا کوئی جو ایک 2/3 والا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نا، وہ تو وقت گزر گیا. تو کیسا مینڈیٹ آپ کو نظر آ رہا ہے جماعتوں کا؟ دیکھیے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کیا ہوگا، یہ تو جس کی قسمت میں ہوگا اس کو ملے گی. ایک جو فیصلہ تو آپ کو پتہ ہے کہ ہر چیز کا فیصلہ اللہ پاک نے کرنا ہے کہ کس کو حکومت دیتا ہے، کس کو عزت بخشتا ہے اور کس کے سر یہ سیرا جاتا ہے. لیکن بٹ یہ میں ضرور کہوں گا کہ الیکشنز بالکل زبردست تھے، پرامن تھے، اور اس میں کوئی دھاندلی نظر نہیں آئی. الحمدللہ کہ جو لوگ کہتے تھے، جو پانی آپ نے بات پہلے کی کہ لوگوں نے کہا کہ الیکشن نہیں ہوں گے تو دھاندلی ہوگی تو یہ ہوگا، تو ایسی کوئی چیز نظر نہیں آئی. اور اب حکومت کس کی بنتی ہے یہ ہمیں انشاءاللہ نیکسٹ 24 میں فیصلہ ہو جائے گا. 48 آورز میں تو کم از کم یہ کلیئرٹی ہو جائے گی. لیکن پاکستان پرامن ملک ہے، ترقی پذیر بھی ہے، اور انشاءاللہ جس کے پاس بھی جائے گی، جس کو عوام چنے گی، یہ حکومت اس کے پاس جائے گی، اور عوام نے میرا خیال ہے کہ فیصلہ کر دیا جس کے پاس جانا. اچھا آپ کوئی آخر میں کوئی میسج اگر کوئی دینا چاہیں تو؟ بس جی میسج تو یہی ہے کہ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں پوری قوم کا، اور الحمدللہ کہ امن و امان سے اور کوئی ایسا واقعہ پیش نہیں آیا، سب کی جانیں محفوظ رہیں، سب کی عزتیں محفوظ رہیں، اور اللہ تعالیٰ کرے کہ پاکستان ترقی کرے اور ترقی کی طرف گامزن ہو اور سکون ہو اس ملک میں اور پرامن رہے پاکستان.
बहुत बहुत शुक्रिया अली अनवार साहब, आपने हमें प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। नाज़रीन, आपने देखा कि अली अनवार साहब चूंकि सीनियर सियासतदान भी हैं और कॉलमिस्ट भी हैं, और आज मेरी कोशिश रही कि कम से कम ये इलेक्शन के हवाले से और अमन अमान की सूरत हाल के हवाले से, और जो हमारे सिक्योरिटी एजेंसीज हैं, जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, जो रियासत पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमा वक्त तैयार रहते हैं, उनके हवाले से भी चंद सवालात किए। तो इंतहाई पॉजिटिव गुफ्तगू रही। अभी मैं ब्रेक पे जा रहा हूँ, वापस आते हैं तो प्रोग्राम का सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा। हमारे साथ